दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हो और एक हिंदू औरत का ऐसा वाकया बताने वाले हैं जिसको सुनकर आप भी हैरान हो जाओगे। इसलिए आज का यह वीडियो आप सभी के लिए बहुत खास है। आप इसको आखिर तक जरूर देखें और अगर आपको हजरत इमाम हुसैन से सच्ची मोहब्बत है तो आप कमेंट बॉक्स में या हुसैन लिखकर अपने दोस्तों में शेयर भी कर दें ताकि और भी लोगों के पास यह वीडियो पहुंच जाए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों अल्लामा अशरफ कादरी रहमतुल्लाहि अलैहि अपनी किताब में फरमाते हैं कि हिंदुस्तान के बम्बई में एक मुसलमान का घराना था जो कि हर साल आशूरा के दिन यानी कि मुहर्रम की 10 तारीख को अपने घर में इमाम हुसैन की याद में नियाज और फातिया का एहतमाम किया करता था। इनके पड़ोस में ही एक हिंदू औरत रहती थी जो कि बे औलाद थी। एक बार मुहर्रम की 10 तारीख को उस मुसलमान के घर में नियाज फातिया का एहतमाम चल रहा था तो वो हिंदू औरत अपने पड़ोस के घर में आई और उस मुस्लिम औरत से पूछने लगी कि बहन क्या बात है, आज आपके घर में कुछ अलग सा माहौल दिख रहा है। तो यह सुनकर उस मुस्लिम औरत ने उस हिंदू औरत को बताया कि आज मुहर्रम की 10 तारीख है और आज ही के दिन हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासी हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हो को करबला के मैदान में भूखा प्यासा शहीद कर दिया गया था। बस हम उन्हीं की याद में मुहर्रम की 10 तारीख को ये नियाज और फातिया की महफिल रखते हैं। इस दिन हम गरीबों को खाना खिलाते हैं, शरबत वगैरह पिलाते हैं। तो यह सुनकर उस हिंदू औरत ने पूछा कि बहन आप ये तो बताएं कि आपके जो नबी के नवासे हैं उनकी क्या शान है, उनकी क्या शख्सियत है। तो यह सुनकर उस मुस्लिम औरत ने हिंदू औरत को हजरत इमाम हुसैन और उनके घर वालों के बारे में बताना शुरू कर दिया। मुस्लिम औरत ने बताया कि हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक बेटी थी जिनका नाम हजरत फातिमा था, जो बड़ी सखी थी। उनके दरवाजे पर जो भी कोई मांगने के लिए आता तो वो कभी भी खाली हाथ नहीं लौटता था। हजरत फातिमा के 2 बेटे थे, पहला हजरत इमाम हसन रजी अल्लाह ताला अन्हो और दूसरा हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हो। ये भी अपनी माँ की तरह बहुत बड़ी सखी थी। इनके दर से भी कभी कोई खाली हाथ नहीं लौटा। एक मर्तबा हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हो के दरवाजे पर एक मुसाफिर आया और सदा लगाने लगा और कहने लगा कि मैं मुसाफिर हूँ, इमाम मुझे कुछ अता करें, मुझे आप कुछ दीजिए। अंदर से इसका कोई जवाब नहीं आया तो यह देखकर वो मुसाफिर परेशान हुआ और उसने कुछ शेर पढ़ने शुरू कर दिए। उस मुसाफिर ने कहा, ए इमाम आपने बहुत देर कर दी भीख देने में, अब मैं खाली हाथ जाऊंगा वापिस तो लोग मुझसे पूछेंगे तुम सखी के दर पर गई थी, तुम्हें उसने क्या दिया। अगर उनको मैं ये कहूँ कि बहुत दिया है तो यह झूठ होगा और अगर मैं ये कहूँ कि नहीं दिया है तो यह आपकी शान के खिलाफ होगा। बस वो मुसाफिर यह शेर पढ़ के चुप हुआ ही था कि इतने में ही हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हो ने उस दौर में 10,000 दिरहम भिजवाई यानी कि 10,000 चांदी के सिक्के भिजवाई और साथ में एक शेर भी लिखा। हजरत इमाम हुसैन ने लिखा, ए साहिल तुमने बहुत जल्दी कर दी, यानी कि तुमने इंतज़ार नहीं किया। अगर तू इंतज़ार करता तो मैं इससे भी बढ़कर तुमको अता करता, लेकिन तूने बहुत जल्दी की इसलिए मुझसे इतना ही जमा हो पाया जो बहुत थोड़ा है। इसलिए इस बात को तू भूल जा कि तुमने हमसे कुछ मांगा था और हम भी भूल जाते हैं कि हमने तुम्हें कुछ दिया है, इसलिए कि हमने जो तुम्हें दिया है वो अपनी शान के मुताबिक नहीं दिया है। दोस्तों आप यहाँ पर हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हो की सखावत देखें कि 10,000 दिरहम उस ज़माने में उस साहिल को देकर भी यही कह रहे हैं कि तुम ये मत कहना कि हमने तुझे कुछ दिया है और अगर तू जल्दी नहीं करता तो हम इससे भी बहुत ज़्यादा तुझको अता करती। अब सोचो कि जिसका कम इतना है तो फिर उसका ज़्यादा कितना होगा। ये है उस घराने की शान, ये है हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हो की सखावत। जब यह सारी दास्तान उस हिंदू औरत ने मुसलमान औरत से सुनी तो वो गिड़गिड़ाकर कहने लगी, ए करबला वाले आप तो बहुत बड़े सखी हैं, मैं आपसे और कुछ नहीं मांगती, बस मैं बे औलाद हूँ, मुझको औलाद से नवाज दे, मेरे घर में एक औलाद पैदा कर दे। इतना कहते हुए वो हिंदू औरत रोने लगी। दोस्तों इस तरह से उस हिंदू औरत ने यह मन्नत कर ली। उसके बाद में जब अगली साल मुहर्रम का महीना आया तो हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हो की करामात देखें। उस औरत के अगले मुहर्रम की 10 तारीख आने से पहले पहले एक बेटा पैदा हो गया। हजरत इमाम हुसैन के सदक़े से अल्लाह ताला ने उस हिंदू औरत के घर में एक बेटा पैदा कर दिया। कहा जाता है कि आज भी उस हिंदू औरत के खानदान में जब भी मुहर्रम की 10 तारीख आती है तो उसी तरह से नियाज फातिया का एहतमाम किया जाता है जिस तरह से मुसलमानों के घरों में किया जाता है।
ان کا یہ ماننا ہے کہ ہمارے گھر میں جو اولاد ہوئی ہے، ہمارا جو خاندان آگے بڑھا ہے، وہ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے صدقے سے بڑھا ہے۔ ہمارے خاندان میں بیٹا حضرت امام حسین کے صدقے سے پیدا ہوا تھا۔ اور دوستو یہی نہیں بلکہ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کرامات ہی ہے کہ جب بھی ان کی شہادت کی یاد میں کوئی محفل سجائی جائے اور اس وقت اگر کوئی انسان اپنے دل میں کوئی منت کر لے، یعنی کہ کسی پریشانی کو دور کرنے کی منت اپنے دل میں کر لیتا ہے، تو اگلے سال آنے والی محرم کی 10 تاریخ سے پہلے حضرت امام حسین کے صدقے سے اس کی مراد پوری ہو جاتی ہے۔ حضرت امام حسین اس کی مراد کو پوری فرما دیتے ہیں۔ یہ ہے حضرت امام حسین کے ذکر پاک کی برکت اور فضیلت، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے جتنی سخاوت اس گھرانے کو دی ہے اتنی سخاوت اللہ تعالیٰ نے اور کہیں پر نہیں دی ہے۔ اسی طرح سے ایک بار حضرت حسن اور حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ حج کے سفر پر جا رہی تھی۔ ان کے کھانے پینے اور ان کے سامان کا اونٹ بہت پیچھے رہ گیا تھا۔ حضرت حسن اور حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھوک اور پیاس سے بیتاب ہو گئی۔ اس پریشانی کے عالم میں دونوں بھائی چلتے چلتے راستے میں ایک خیمہ آیا، اس میں تشریف لے گئی اور صدا لگائی کہ ہم کو پیاس لگی ہے، کیا ہم کو پانی مل سکتا ہے؟ تو یہ سن کر اس خیمے سے ایک بڑھیا باہر آئی اور اس نے اپنی ایک بکری کا دودھ نکال کر حضرت حسن اور حسین کی بارگاہ میں پیش کر دیا۔ دونوں بھائی نے دودھ پی کر ارشاد فرمایا، کیا ہمیں کھانے کے لیے بھی کچھ مل سکتا ہے؟ تو یہ سن کر اس بڑھیا نے کہا کہ میرے گھر میں کھانے کو تو کچھ موجود نہیں ہے، مگر ہاں میرے پاس میں یہ ایک بکری ہے، اس کو آپ ذبح کر کے کھا سکتی ہو۔ اس کے بعد میں آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایسا ہی کیا۔ آپ نے اس بکری کو ذبح کیا اور اس کا گوشت تناول فرما لیا۔ کھانے پینے سے فارغ ہونے کے بعد حضرت حسن اور حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس بڑھیا سے کہا، اے بڑھیا، ہم قریشی ہیں، جب ہم اس سفر سے واپس آ جائیں تو تم ہمارے پاس ضرور آنا، ہم تمہارے اس احسان کا بدلہ تمہیں ضرور دیں گے۔ یہ کہہ کر دونوں بھائی وہاں سے روانہ ہو گئی۔ اس کے بعد جب اس بڑھیا کا شوہر گھر آیا تو اس نے یہ سارا واقعہ اپنے شوہر کو سنا دیا۔ یہ سن کر اس کا شوہر بہت ناراض ہوا اور کہنے لگا کہ تم نے اپنی بکری کو ایسے لوگوں کے لیے ذبح کروا دیا جن کو ہم جانتے تک نہیں ہیں۔ دوستو اس واقعے کے کچھ دنوں کے بعد ہی اس بڑھیا اور اس کے شوہر کو مدینہ شریف میں جانے کی ضرورت پڑ گئی۔ وہ وہاں پر جا کر اپنا گزر بسر کرنے لگی۔ ایک دن وہ بڑھیا بھٹکتے بھٹکتے حضرت امام حسین کے دروازے پر پہنچ گئی اور صدا لگانے لگی۔ صدا سن کر حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ دروازے پر آئی اور جیسے ہی اس بڑھیا پر آپ کی نظر پڑی اور آپ نے اس کو پہچان لیا اور فرمانے لگے، ایک خاتون، کیا آپ مجھ کو پہچانتی ہیں؟ اس بڑھیا نے کہا، جی نہیں۔ تو آپ نے ارشاد فرمایا، میں وہی ہوں جو فلاں دن آپ کا مہمان بنا تھا اور ہم نے آپ کی بکری کو ذبح کیا تھا۔ اس کے بعد حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس بڑھیا کو 1000 بکریاں اور 1000 دینار عطا فرمائی اور ایک غلام کے ساتھ اپنے چھوٹے بھائی حضرت امام حسین کے پاس میں اس بڑھیا کو بھیج دیا۔ جب وہ بڑھیا حضرت امام حسین کی بارگاہ میں حاضر ہوئی تو آپ نے بھی اس کو پہچان لیا اور فرمانے لگی، ایک خاتون، میرے بھائی حسن نے آپ کو کیا دیا ہے؟ تو اس بڑھیا نے کہا کہ آپ کے بھائی نے 1000 بکریاں اور 1000 دینار عطا کیے ہیں۔ تو پھر حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی اس عورت کو 1000 بکریاں اور 1000 دینار عطا فرما دیے۔ اس طرح سے پھر وہ بڑھیا 2000 بکریاں اور 2000 دینار لے کر خوشی خوشی اپنے شوہر کے پاس چلی گئی۔ حضرت امام حسن اور حسین کی یہ سخاوت دیکھ کر اس کا شوہر بھی بہت خوش ہوا۔ تو دوستو یہ ہے اس پاک گھرانے کی سخاوت، ان کے گھر سے کبھی بھی کوئی خالی ہاتھ نہیں لوٹا۔ اللہ تعالیٰ نے جتنی سخاوت اس گھرانے کو دی اتنی سخاوت اللہ نے اور کہیں نہیں دی۔ یہی وجہ ہے کہ سچے دل سے اگر کوئی محرم کے مہینے میں امام حسین کے صدقے سے کوئی منت کر لیتا ہے تو اگلے سال کا محرم آنے سے پہلے اس کی وہ منت پوری ہو جاتی ہے۔ اگر آپ کے دل میں بھی حضرت امام حسین کے لیے محبت ہے تو آپ کمنٹ باکس میں یا حسین لکھ کر اپنے دوستوں میں شیئر کر دیں تاکہ اور بھی لوگوں تک یہ ویڈیو پہنچ جائے۔